अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सलामुन अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू या अली मदद अलैहिमुस्सलाम। सामीन मोहतरम, आज का हमारा मौजू सूरत अहकाफ पढ़ने का सवाब। सामीन मोहतरम, सूरत अहकाफ में कुछ मज़ामीन हैं, कुछ मज़मून हैं जिनमें बहस की गई है। यानी सूरत अहकाफ में कौन कौन से मज़ामीन बयान किए गए हैं और किन किन मज़ामीन में मज़मूनों में बहस की गई है। कुरान की अज़मत, हर तरह की शिरक और बुत परस्ती के खिलाफ दो टोक मौक़िफ़ बयान किया गया। कुरान की अज़मत के बारे में और हर तरह के शिरक और बुत परस्ती के खिलाफ दो टोक मौक़िफ़ बयान किया गया है और लोगों को परवरदिगार आलम की अदालत मफ़हूम की तफ़हीम समझाई गई है। यानी उस वहदहू ला शरीक की अदालत का मफ़हूम समझाया गया है। मुशरिकीन और मुजरिमीन के लिए तनकीद के तौर पर हर कौम आद की दास्तान का एक किस्सा बयान किया गया। यानी जो मुशरिकीन थे और जो मुजरिम थे, मुजरिमीन थे, उनकी तनबीह के लिए, उनकी तंबीह के तौर पर कौम आद की दास्तान का एक किस्सा बयान किया गया है ताकि लोग कौम आद से तंबीह हासिल करें, इबरत हासिल करें। सरजमीन अहकाफ में सकूनत पजीर जो कौम थी उनके लिए भी इबरत बयान की गई है। सामीन मोहतरम, सूरत का नाम भी इसी से लिया गया है क्योंकि उस दौर में जो मुशरिकीन थे और मुजरिमीन थे वो मुखालिफ थे कुरान करीम के और अल्लाह सुब्हानहू व तआला के रिसालत के। इसलिए कहते हैं तंबीह के तौर पर मुशरिकीन और मुजरिमीन के लिए कौम आद की दास्तान बयान की गई है और इस सूरत का नाम भी यही से माखूज किया गया है। सामीन मोहतरम, पैगम्बर अस्सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत अमूमी का भी जिक्र किया गया है और दावत वसी होने का तज़किरा भी किया गया है। यानी रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरत में अल्लाह ने यह भी जिक्र किया कि पैगम्बर ने अमूमी दावत दी थी इस्लाम की और वसी तर दावत दी थी। दावत अमूमी और वसी होने का तज़किरा इस हवाले से कि ये इंसानों के अलावा खौफ मबादा भी इसमें मौजूद है और रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र व इस्तिकामत की तलकीन की गई। इस सूरत में बहुत सारे मज़ामीन थे, उनमें ये मज़मून भी है। इस सूरत में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सब्र व इस्तिकामत की तलकीन की गई कि ऐ मेरे महबूब नबी, ऐ मेरे यासीन नबी, ये मुशरिकीन और कुफार, ये जो मुजरिमीन हैं, ये आपको जितना भी बुरा भला कहते हैं, आपके मुनकिर हैं, मेरी वहदानियत के मुनकिर हैं, तेरी रिसालत के मुनकिर हैं और मेरे रसूलों के मुनकिर हैं। ऐ मेरे महबूब नबी, ऐ मेरे यासीन नबी, आप सब्र व इस्तिकामत से काम लीजिए। इसका मतलब ये है कि इंसान को चाहिए सुन्नत मोहम्मद मुस्तफ़ा पर अमल करते हुए सब्र व इस्तिकामत से काम ले। इंसान के ऊपर, हर इंसान पर कोई ना कोई मुसीबत, कोई ना कोई बला नाज़िल होती रहती है। जो हकीकी मोमिन हैं उन पर नाज़िल होती है और जो हकीकी मोमिन हैं वो सब्र व इस्तिकामत से काम लेते हैं और उस इम्तिहान में जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपने मुखलिस बंदों से लेता है उसमें कामयाब हो जाते हैं। और गुज़श्ता अजीम पैगंबरों के नक्श कदम पर
زیادہ سے زیادہ چلنے کی دعوت دی گئی ہے۔ سورۃ احقاف کا ایک مضمون جس میں بحث کی گئی ہے، جس میں ذکر کیا گیا ہے کہ گزشتہ جتنے بھی پیغمبر گزرے ہیں ان کے نقش قدم پر چلنے کی بھی تاکید کی گئی ہے کہ انبیاء، رسول، پیغمبروں کے راستے پر چلو، کیونکہ یہی راہ حق ہے اور ہدایت کا راستہ ہے اور یہی صراط مستقیم ہے۔ اور سامعین محترم، رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص سورۃ احقاف کی تلاوت کرے گا، جو بندہ سورۃ احقاف کی تلاوت کرتا ہے، کتاب میں یہ درج نہیں، نہ اس کی تعداد معین ہے کہ کب کرنی چاہیے، کتنے دفعہ کرنی چاہیے، کس ٹائم کرنی چاہیے، کس رات کرنی چاہیے، کس دن کرنی چاہیے۔ کتاب میں یہی الفاظ موجود ہیں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو بندہ سورۃ احقاف کی تلاوت کرتا ہے اسے دنیا میں موجود ریت کے ہر ذرے کے بدلے 10 نیکیاں عطا کی جائیں گی۔ پوری کائنات عالم میں جتنا بھی ریت ہے، ریت کے ذروں کے برابر اس بندے کو نیکیاں عطا کی جائیں گی۔ اور فرماتے ہیں اور اسی اعتبار سے جتنی بھی کائنات عالم کی ریت ہے، ریت کے ذرات ہیں، ان ذرات کے برابر اس کی برائیاں ختم کی جائیں گی اور اس کے 10 درجے بلند کیے جائیں گے۔ سامعین محترم، احقاف جمع ہے حقف کی، جس کا معنی ہے ایسی چلنے والی ریت جو جنگل میں، بیابانوں میں ہواؤں کے چلنے سے مستطیل اور ٹیڑھی شکل میں ایک دوسرے پر جم جاتی ہے، یہ احقاف کا معنی ہے۔ اور امام صادق آل محمد فرماتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد کہ جو شخص ہر جمعہ سورۃ احقاف کی تلاوت کرتا ہے خداوند بزرگ و تر اس سے دنیا کی وحشت اور خوف کو اٹھا لیتا ہے۔ تفسیر نمونہ اور کتاب تفسیر نور ثقلین میں یہ حدیث موجود ہے کہ جو بندہ سورۃ احقاف کی تلاوت کرتا ہے اللہ سبحانہ و تعالی اس سے اس دنیا کی وحشت کو ختم کر دیتا ہے، اس دنیا کے خوف کو اس کے چہرے سے، اس کے دل و دماغ سے ختم کر دیتا ہے۔ وہ بندہ اللہ کے ساتھ منسلک ہو جاتا ہے، وہ اللہ والا بن جاتا ہے، اور جس کے دل و دماغ پر اللہ کی محبت حاوی ہو جائے تو پھر اسے اس دنیا کی محبت کوئی نقصان نہیں دے سکتی، اس دنیا کی وحشت اسے کوئی نقصان نہیں دے سکتی، اور دنیا کی محبت بھی ختم ہو جاتی ہے، دنیا کی وحشت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ سامعین محترم، دعا ہے اللہ آل محمد کے صدقے ہمارے اور ہمارے والدین کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرمائے، ہمیں صحیح معنوں میں دین کے ساتھ مخلص ہونے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں سیرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، شریعت محمد مصطفیٰ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جتنے بھی مومن و مومنات اس جہان فانی سے کوچ کر گئے ہیں مالک ان کو کروٹ کرو جنت نصیب فرمائے، جن کے لیے کوئی فاتحہ پڑھنے والا نہیں مالک ان کو کروٹ کرو جنت نصیب فرما، ان کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، ہمیں صحیح معنوں میں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سب سے پہلی، سب سے آخری اور سب سے بڑی دعا ہے اللہ آل محمد کے صدقے یوسف زہرا کے ظہور میں تاجیل عطا فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجا قائم آل محمد۔